رمضان آیا ہے اے مومنوں، رمضان کا یہ مہینہ بڑا ہی عظیم ہے، رمضان کا یہ مہینہ بڑا ہی عظیم ہے، رمضان کا یہ مہینہ بڑا ہی عظیم ہے، مومن کے لیے رحمت رب کریم ہے، مومن کے لیے رحمت رب کریم ہے، رمضان کا یہ مہینہ بڑا ہی عظیم ہے، مومن کے لیے رحمت رب کریم ہے، مومن کے لیے رحمت رب کریم ہے، مومن کے لیے رحمت رب کریم ہے۔ لازم ہے اس مہینے کی طاعت کیا کرو، دن رات صبح و شام عبادت کیا کرو، تشنا لبی کی تم نہ شکایت کیا کرو، مجبور بے کسوں پہ عنایت کیا کرو، رمضان کی برکتوں سے نہ تم منہ کو موڑنا، دامان ماہ سوم پکڑ کر نہ چھوڑنا، رحمت سے خالی جھولیاں اپنی بھرا کرو، بخشش کی تمنا ہے تو سجدہ ادا کرو، ہر حال میں اے مومنو شکر خدا کرو، بعد نماز دل سے قرآن پڑھا کرو، بلبت سے خالی جھولیاں اپنی بھرا کرو، بخشش کی تمنا ہے تو سجدہ ادا کرو، ہر حال میں اے مومنو شکر خدا کرو، بعد نماز دل سے قرآن پڑھا کرو، بندوں پہ بڑا رب کا ہے احسان مومنو، بھیجا ہے تمہیں تحفہ یہ قرآن مومنو، فرمان مصطفیٰ یہ بڑھاتے رہو قدم، محشر میں بخشوائیں گے تم کو شہ امم، دامان سوم چھوڑنا مت میرے محترم، تم پر خدا کا حشر میں ہوگا بڑا کرم، موقع تمہارے ہاتھ یہ آیا ہے بھاگ سے، موقع تمہارے ہاتھ یہ آیا ہے بھاگ سے، تم کو یہی بچائے گا دوزخ کی آگ سے، تم کو یہی بچائے گا دوزخ کی آگ سے، تم کو یہی بچائے گا دوزخ کی آگ سے۔ اچھا صلہ ملے گا تمہیں نیک کام کا، صدقہ ملے گا حشر میں کوثر کے جام کا، ہے مومنو مہینہ بڑے احترام کا، کہنا یہی ہے تم سے رسول انام کا، مانگو دعائے خیر تم اپنے اٹھا کے ہاتھ، خالی نہ آئیں گے کبھی اٹھ کر دعا کے ہاتھ، رمضان کی برکتوں کی سنو ہم سے فضیلت، ملک عرب میں رہتی تھی مظلوم ایک عورت، مجبور تھی کرتی تھی گزر وہ کسی صورت، بیوہ تھی بے سہارا تھی نہ پاس تھی دولت، لیکن وہ روزہ رکھتی تھی ہر سال بے خطر، فاقے بھی کر کے شکوہ نہ لاتی زبان پر، حق کی رضا پہ رہتی تھی ہر وقت وہ مگن، چھوڑا کبھی نہ بھول کے بھی نیکی کا دامن، بڑھتی رہی گو زندگی میں لاکھوں ہی الجھن، دل میں بسائے رہتی تھی ایمان کا چمن، شوق عمل بلند تھا اس درجہ با کھلا، ایک وقت کی نماز بھی کرتی نہ تھی قضا، خود
शानदार तबीयत उसे विरसे में मिली थी, ईमान की दौलत उसे विरसे में मिली थी। कायम थी वो इस्लाम पे चट्टान की तरह, कायम थी वो इस्लाम पे चट्टान की तरह, पाबंद शरीयत थी मुसलमान की तरह। पाबंद शरीयत थी मुसलमान की तरह, पाबंद शरीयत थी मुसलमान की तरह। ये हुस्न शराफत उसे विरसे में मिली थी, पाबंद शरीयत उसे विरसे में मिली थी। इस साल भी रमजान का चांद आ गया नजर, दस्ते दुआ उठा के वो कहती थी चश्म तर, अल्लाह बड़ा करम है तेरा बदनसीब पर, अल्लाह मुबारक करे रमजान का ये सफर। ये माह मुबारक है बरहमत का सफीना, जन्नत में लेके जाएगा रमजान का महीना। आते ही मगन हो गई रमजान का जमाना, होठों पे उसके आ ही गया हक का तराना, खुशियों में बदल ही गया हर गम का फसाना। कितना है मुबारक महज़ी शान का आना, बादे सबा जो आई लिए सुबह मसरत, दो घूंट पानी पी के कर ली रोजे की नियत। पानी ही फकत पी के वो मजलूम रोज़ादार, रखती थी रोज रोजा बिना सहरी व अफ्तार। बेहोश भूख प्यास से हो जाती दिल फिगार, रहमत खुदा की देखिए एक रोज उसके द्वार। आवाज देते साहिब ईमान आ गए, यानी के उसके घर कई मेहमान आ गए। कुछ भी ना घर में था उन्हें अफ्तार के लिए, कुछ भी ना घर में था उन्हें अफ्तार के लिए, रोजे से भूखे प्यासे तलबगार के लिए, रोजे से भूखे प्यासे तलबगार के लिए, रोजे से भूखे प्यासे तलबगार के लिए। मेहमान घर में देख के लाचार के लिए, मरने से कम नहीं किसी खुददार के लिए। दस्ते दुआ उठा के वो रोती थी जार जार, अब लाजू मेरी रखना दो आलम के ताजदार। सदक़े में माए सोम के रहमत हुई नुज़ूल, मौला को जोश आया दुआ हो गई कबूल। दस्ते करम से उसके भला रहती क्यों मलूल, दामन में उसके भर दिए हक ने करम के फूल। जन्नत से हर तरह के खाने के आए तश्त, मेहमान रोजा खोल के बोले अनेक वक्त। अल्लाह की नजर में है उसका बड़ा मकाम, अंजुम जो इस महीने में करता है एहतराम। बागे फना करेगा वही खुल्द में कयाम, कहता है तुमसे मोमिनो सुन लो ये माए श्याम। ईमान के चमन का हर फूल खिल गया, रमजान की बरकतों का सिला उसको मिल गया। ईमान के चमन का हर एक फूल खिल गया, रमजान की बरकतों का सिला उसको मिल गया। रमजान का ये महीना बड़ा ही अजीम है, रमजान का ये महीना बड़ा ही अजीम है। मोमिन के लिए रहमत रब्बे करीम है, मोमिन के लिए रहमत रब्बे करीम है।